बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, कभी तुम दूसरों के लिए दिल से दुआ मांग कर तो देखो, तुम्हें अपने लिए दुआ मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दुरूद शरीफ पढ़ने से रिज़्क में बरकत होती है। सोने से पहले थोड़ी देर चहलकदमी करने से दिल की बीमारी नहीं होती। गाजर खाकर दूध पीने से अक्ल में इजाफा होता है। चिकंदर खाने से दिमाग की रगें मजबूत होती हैं। जिगर की खराबी में माल्टे का इस्तेमाल बेहद फ़ायदा मंद है। ज़्यादा खाने से बहरेपन की बीमारी हो सकती है। अदरक खाने से पट्ठों को ताकत मिलती है। कीकड़ की लकड़ी का मसवाक करने से दांत सीधे हो जाते हैं। खरबूजे का छिलका सालन में डालने से सालन जल्दी पक जाता है। काली मिर्च पर शहद लगाकर खाने से पेट दर्द में आराम मिलता है। खरबूजे पर नमक लगाकर खाने से मैदा साफ होता है। गन्ने का रस बदन की एलर्जी को दूर करता है। खून की कमी हो जाए गन्ने का जूस पिएं। कच्चा अमरूद खाने से दांत में कीड़ा नहीं लगता। अदरक खाने से जिल्द लाल सुर्ख रहती है। नहाने से 10 मिनट पहले नारियल के तेल से चेहरे का मसाज करें, इससे आपकी जिल्द नरम मुलायम और अच्छी रहेगी। नहाने के फौरी बाद सुरमा मत लगाया करें, इससे बिनाई के कम होने का खदशा है। खाना खाकर फौरी नहाया मत करें, वरना आपका पेट बाहर निकल आएगा। अगर आप दुबले पतले हैं तो काले चने खाएं, बदन पर गोश्त चढ़ाएं, क्योंकि दुबला होना हड्डियों के सिकुड़ जाने और फ्रैक्चर का सबब बनता है। खाना खाने के दौरान भूख बाकी हो तो खाने से हाथ खींच लेना बहुत सी बीमारियों का इलाज है। औरतों को कमर दर्द का मसला हो तो वो कच्चा शलजम खाया करें। ताकत के लिए करेला इंतहाई मुफीद सब्जी है। अदरक शुगर की बीमारी को कम करती है। खीरे का छिलका पेशानी पर रख लेने से दर्द खत्म होता है, नींद पुरसकून आती है। नहार मुँह काला नमक एक चुटकी खाने से दिल मजबूत होता है। अगर जोड़ों और घुटनों का दर्द है, खाने के साथ खीरा खा लें, इससे अफाका होगा। रोज़ाना एक तिल का लड्डू खाने से जहनी दबाव में कमी आती है। मसाने की कमज़ोरी हो, पानी ज़्यादा इस्तेमाल करो, मसाने की कमज़ोरी दूर हो जाएगी। इंसान को इंसान से दूर करने वाली पहली चीज़ ज़बान और दूसरी चीज़ पैसा है। बिला वजह पानी की ज़्यादा प्यास लगना सेहत के लिए अच्छे होने की निशानी है। तुम्हारे मुंह से निकली हुई एक गाली चाहे मजाक या गुस्से में दी हुई हो, तुम्हारी कब्र में एक ऐसा बिच्छू पैदा जिसके एक मर्तबा काटने से इंसान 70 हाथ ज़मीन में धंस जाएगा। सोते वक्त जिन लोगों का मुंह खुला रहता है, उनको गर्म चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करनी चाहिए। जो औरतें थोड़ा सा काम करके थक जाती हैं, वो रोज़ाना 3 खजूर खा लिया करें। जो औरतें दिन में 2 बार खड़े होकर बर्तन धोती हैं, इनको कमर के मसाइल होते हैं। जो लोग हसद करते हैं, ऐसे लोगों की उम्र कम हो जाती है। जुड़ियों वाली जिल्द के लिए अनार का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। सच्चे दिल से मांगी हुई दुआ कभी रद्द नहीं होती। या अल्लाह हमारी मुश्किलें आसान फरमा। ज़रूरत से ज़्यादा सोने से उदासी आती है। बाजरे की रोटी खाने से गैस और बदहज़मी जैसी बीमारी दूर होती है। अगर आपका हाथ जल जाए, नमक और शहद का लेप करें। कंघी के ऊपर नींबू का अर्क लगाकर बालों में फेरो, बाल खूबसूरत हो जाएंगे। जिसने सुख में अल्लाह का शुक्र अदा किया, इसने दुख में रब को बहुत करीब पाया। हमल ठहराना है, इसमगोल और बादाम दूध में डालकर खाएं। ज़्यादा खट्टी चीज़ें फेफड़ों को कमज़ोर कर देती हैं। जिनको नज़र की कमज़ोरी है, वो आम का जूस पिएं। तवील बुहार का हो जाना अल्लाह पाक के राज़ी होने की अलामत है। घर में खजूर और छोटी मक्खी का शहद होना घर में दौलत और बरकत खींच लाता है। गुस्सा करने से जिगर की बीमारी हो जाती है। मिर्चें काटते वक्त हाथों पे जलन हो तो सरसों का तेल लगा लें। अपने सब राज अपने रब से बताया करें। यकीन माने, इससे बढ़कर पर्दा रखने वाला कोई नहीं। नहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से मैदे को ताकत मिलती है। कड़वे बादाम मत खाएं, इससे आंखों की बिनाई कम हो जाएगी। ज़्यादा फार्मी मुर्गी का सालन खाने से आपके बाल गिर जाएंगे। खाली पेट खट्टी चीज़ें खाने से आपका पेट खराब हो सकता है। अगर फलों का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए, डिप्रेशन के मर्ज से बचा जा सकता है। मैदे की खराबी की सूरत में तेज़ पत्ती की चाय बनाकर पिएं, इससे मैदा दुरुस्त हो जाता है। दूध में जौ का आटा मिलाकर चेहरे और हाथों पर मसाज करने से चेहरा खिल उठता है और हाथों पर चमक आ जाती है। अंगूर आंखों के लिए बेहतरीन है, ये गुर्दे में पथरी होने नहीं देता। खाली पेट खट्टी चीज़ें खाने से आपका पेट खराब नहीं होगा। 6 ग्राम अजवाइन रोज़ाना फाँकने से गुर्दे और मसाने की पथरी बाहर निकल जाती है। रोज़ाना सुबह नहार मुँह खाने से हाई ब्लड प्रेशर का मसला नहीं होता। माल्टे का छिलका चबा लेने से हाजमा ठीक रहता है। माल्टे और नींबू का छिलका सुखाकर पीसकर फक्की बनाएं। रोज़ाना खाना खाने के बाद 1 चम्मच खाएं, कभी मैदा खराब नहीं होगा। कमज़ोर लोग अगर 10 अंजीरें खा लें, दुबलापन खत्म हो जाएगा। अपने दांतों को बेहतर रखना है, हर खाने के बाद कुर्ली करें और सुबह शाम ब्रश लाजमी करें।
زیادہ دیر گھٹنوں کے بل بیٹھ کر کام کرنے سے گھٹنوں میں درد اٹھنے لگتا ہے اور گھٹنے نکارا ہو جاتے ہیں۔ اگر پلاسٹک کے برتن میں ہلدی کے نشانات پڑ جائیں، ان نشانات کو ختم کرنے کے لیے ان برتنوں کو بیسن سے دھو لیں۔ اس سے برتنوں کے نشانات ختم ہو جائیں گے۔ نہار منہ نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا وزن ہمیشہ کنٹرول میں رہے تو دوپہر کے کھانے میں سلاد کھایا کریں۔ اگر آپ روزانہ 2 سے 3 کیلے کھاتے ہیں، آپ کا وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر کھانا کھاتے وقت روٹی کے لقمے کو اچھی طرح چبا کر کھایا جائے تو معدہ ہمیشہ ٹھیک رہتا ہے، پیٹ میں کبھی گیس نہیں بنتی۔ ایسی غذائیں جو آپ کے بدن کو طاقت دیتی ہیں، ان میں دیسی گھی، چنے کی دال، کھجور، انار، بکری کا گوشت اور انجیر، انڈا شامل ہیں۔ اگر آنکھوں میں دھندلا نظر آنے لگے، نہار منہ سرما ڈالنے سے آنکھیں ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ دائمی قبض کی پرابلم ہو، انگریزی ادویات کو ترک کر دیں، دیسی دوائیں کھائیں، امرود کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ عورتیں اگر موٹاپے سے جان چھڑوانا چاہتی ہیں، نہار منہ پانی میں لیمبو اور ادرک کا رس ملا کر پی لیں، اس سے ان کے جسم کی چربی پگھلنے لگے گی۔ 1 مہینے میں شوگر کا نام و نشان تک ختم۔ اگر کسی کو شوگر ہو وہ رات کو مسواک کر کے سوئے اور صبح اٹھ کر بغیر کچھ کھائے سورۃ یونس روزانہ 1 بار پڑھے، پانی پر پھونک مار کر پی لے۔ 1 مہینے کے بعد شوگر کا نام و نشان نہیں رہے گا، نظر کمزور بھی تیز ہو جائے گی۔ جن لوگوں کا ناک زیادہ بند رہتا ہے، ان کی سماعت کمزور ہو جاتی ہے۔ جن عورتوں کی رنگت کالی ہو، ان کو ٹھنڈی چیزیں زیادہ استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ صبح اٹھ کر غرارے کرنے سے سینہ صاف رہتا ہے۔ خواب میں کالے رنگ کا لباس نظر آنا رزق کی تنگی کا باعث بنتا ہے۔ زمزم کا پانی جس مقصد کے لیے ذہن میں رکھ کر پیا جائے وہ مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ ٹانگوں میں طاقت پیدا کرنی ہے، صرف 3 چیزیں استعمال کریں: سبزی، دیسی گھی، دودھ، سبز ٹماٹر۔ یہ پٹھوں کو درد کو دور کرتا ہے۔ زیادہ ٹماٹر کھانے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ مکئی کھانے والا موٹاپا کم ہو جاتا ہے۔ اگر دنیا میں تمہیں کبھی شدت سے غم ملے، گھبرانا مت، میرے غم کو یاد کرنا، تمہارے غموں کا وزن ہلکا ہو جائے گا۔ کلونجی کو لیمبو کے رس میں بھگو کر خشک کر کے پیس لیں، صبح شام 1 چٹکی کھائیں۔ انشاءاللہ چند دن میں وزن کم ہو جائے گا۔ 100 سال تک معدے کے امراض ختم ہوں گے، پیٹ میں گیس قبض نہیں ہوگی۔ سوہانجنا، ککڑ کا گوند اور دیسی اجوائن 50-50 گرام تمام چیزوں کو پیس لیں، صبح دوپہر اور شام 1 چائے کا چمچ پانی کے ہمراہ لیں۔ اللہ کے فضل سے شفا ہوگی۔ کمر درد، جوڑ کا درد، پٹھوں کا درد، مہروں کا درد کے لیے زبردست ٹوٹکا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میری 5 باتیں ہمیشہ یاد رکھنا، کامیاب ہو جاؤ گے۔ پہلی بات، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی سے امید نہ رکھنا، کیونکہ اللہ پاک کے علاوہ کوئی ذات نہیں جو کہ تمہاری امیدوں کو پورا کر سکے۔ دوسری بات، اپنے گناہوں کے علاوہ کسی چیز سے نہ ڈرنا، کل کو جب اپنے اللہ کے سامنے جاؤ گے تو اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے۔ تیسری بات یہ ہے کہ اگر تم سے کوئی ایسی بات پوچھی جائے جس کا تمہیں علم نہ ہو تو یہ کہتے نہ شرمانا کہ میں نہیں جانتا۔ اور چوتھی بات یہ ہے، جس بات سے تمہیں علم نہ ہو اس کے بارے میں علم حاصل کرنے کی کوشش کرنا۔ پانچویں بات یہ فرمائی، صبر کرو، ہر حال میں صبر کرنا انسان کے لیے بہتر ہے اور صبر ایمان کا حصہ ہے، بلکہ یہاں تک فرمایا صبر کا مقام ایسا ہے جیسا کہ بدن میں سر کا مقام ہے۔ اسم گول 1 چمچ صبح نہار منہ، 1 چمچ عصر کے وقت دودھ یا پانی کے ساتھ لیں، اس سے آپ کو ڈپریشن سے نجات ملے گی۔ بد ہضمی سے بچنا ہے، کھانا ہمیشہ آہستہ کھائیں اور زیادہ گرم نہ کھایا کریں۔ جن لوگوں کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے وہ کھانے میں کدو کا استعمال کریں۔ 1 انار روزانہ کھانے سے معدے کی صفائی ہو جاتی ہے۔ سر میں کنگھی کرنے سے خون کی روانی تیز ہوتی ہے۔ شوگر والے مریض شکرکندی اور چقندر استعمال نہ کریں۔ سبزیاں مثلاً مٹر، مولی، ساگ، سلاد کے استعمال کرنے سے ڈپریشن کے مرض سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ چاول کھانے کے بعد دودھ نہ پئیں۔ سر درد والے پالک کا استعمال نہ کریں۔ کوفتے باغ کی کمی والے دھنیے کا استعمال نہ کریں۔ دہی میں اسم گول کا چھلکا ڈال کر کھایا کرو، جلدی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ صورت واقعہ روزانہ مغرب کی نماز کے بعد پڑھی جائے، گھر میں غربت نہیں آتی۔ رات کو سونے سے پہلے ناریل کے تیل کے چند قطرے سے چہرے کا مساج کیا جائے، چہرے کی تمام جھریاں غائب ہو جاتی ہیں۔ ہلدی عمر بڑھنے کی وجہ سے چہرے پر ظاہر ہونے والے اثرات کو کم کرتی ہے، جس کی وجہ سے آپ جوان نظر آتے ہیں۔ موٹاپے کو کم کرنا ہے، نیم گرم پانی میں لیمبو کا رس اور سفید زیرہ ملا کر پی لیں۔ سونف کا استعمال کرنے سے سانس کی نالیاں صاف ہو جاتی ہیں۔ رات کو باوضو ہو کر سونے سے جنات حملہ نہیں کرتے۔ خواب کے اندر نکاح کرنا مال و دولت ملنے کی علامت ہے۔ جو کھانے کے بعد فوری سو جاتا ہے اس کے کان جلدی بہرے ہو جاتے ہیں۔ لوکی کا رس پینے سے دمہ کی بیماری، دانت درد کو کیڑا نہیں لگتا۔
मुंह में नारियल का पानी और नींबू का पानी डालकर घुमाओ, दांत का कीड़ा फौरी तौर पर खत्म हो जाएगा। नीम के पत्ते चबाने से बदन की जिल्द तरोताज़ा होती है। एलोवेरा का पौधा काट कर बाजू पर लगाने से बाजू पर बाल नहीं आते। रात को बावुज़ू होकर सोने से उम्र में इजाफा होता है। रात को दिया जलाकर सोने से आंखों की नज़र तेज़ हो जाएगी। सुबह नहार मुंह अदरक खाने से शुगर जैसी बीमारी हमेशा के लिए छुटकारा हासिल किया जा सकता है। अगर दांत टेढ़े आ गए हैं, रोजाना दांतों पर मसवाक करो, दांत सीधे हो जाएंगे। कच्चे अंडे की जर्दी सर पर लगाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। ज़्यादा देर वुज़ू में रहने से उम्र बढ़ती है, चेहरे पर नूर आता है। रोगने बादाम नीम गर्म दूध में शामिल करके पीने से कमज़ोरी दूर हो जाती है। चेहरे पर जुड़ियाँ आने लगे, लहसुन के पानी से चेहरा धो लो, जुड़ियाँ ख़त्म हो जाएंगी। काम करने से कबल आलू बुखारे का शरबत पी लो, सारा दिन थकावट महसूस नहीं होगी। सौंफ और मिश्री खाने से आंखों की नज़र में इजाफा होता है। लस्सी पीने से सीने की जलन ठीक हो जाती है। नीम गर्म पानी में शहद शामिल करके पीने से गुर्दे ठीक होते हैं। अनार बदन की कमज़ोरी को दूर करने में मुफीद है। गन्ने के जूस में अदरक डालकर पीने से गर्मी का एहसास नहीं होता। अगर किसी बच्चे को बदहज़मी हो जाए, सौंफ पुदीना पानी में उबाल कर वक्फे वक्फे से पिलाएं, बच्चे का हाजमा ठीक हो जाएगा। लहसुन खाओ, आपका वज़न कम हो जाएगा। गाय के दूध का इस्तेमाल करने से हाफसा मजबूत होता है और दिमाग भी तेज़ होता है। चने की दाल को पीसकर चेहरे पर लेप करने से दाने नहीं निकलेंगे। नहार मुंह अंगूर खाओ, ये मैदे की सोजश को ख़त्म करता है। ज़्यादा गर्म खाने के इस्तेमाल से फेफड़े ख़त्म हो जाते हैं, दिल कमज़ोर होता है। आंखों में हमेशा सुरमे का इस्तेमाल करें, काजल से बिनाई कमज़ोर हो जाती है। वज़न ज़्यादा करना है तो रोज़ाना कम से कम 6 केले खाएं, ऊपर से नीम गर्म दूध पी लें। नाश्ते के बाद सब्ज़ चाय का 1 कप आपके वज़न को कम कर देता है। कद्दू खाओ, ये सब्ज़ी दिमाग को कुव्वत देती है। अखरोट का तेल इस्तेमाल करने से जोड़ों के दर्द में कमी आती है। हारिश और एलर्जी वाली जगह पर प्याज काट कर लगाने से हारिश खत्म हो जाती है। गाजर का जूस रोज़ाना पी लें, नज़र ठीक हो जाएगी, ऐनक से जान छूट जाएगी। अपने जिस्म को हमेशा ठीक रखना है तो पेट भरकर खाना ना खाएं। चेहरे पर बुढ़ापा नज़र आने लगे तो अनार के जूस का इस्तेमाल करें। 50 ग्राम सफ़ेद तिल और इसके हम वज़न मिश्री मिला लें। रात को सोते वक्त 1 चम्मच खा लें, मसाने की कमज़ोरी से निजात मिल जाएगी। नहार मुंह फालसा खाने से मैदे की तेज़ाबियत ख़त्म होती है। नाखूनों का रंग पीला पड़ने लगे तो ये जरकान होने की निशानी है। दिन भर की थकावट दूर करने के लिए गर्म पानी में छोटी इलायची डालकर पी लिया करो, थकावट ख़त्म हो जाएगी। दालों का इस्तेमाल ज़्यादा करने से इंसान जिस्मानी तौर पर बिल्कुल फिट रहता है। नींबू पानी रोज़ाना पीने से पेट की चर्बी तेज़ी से कम होने लगती है। धनिया का रस गंजेपन पर लगाने से बाल आना शुरू हो जाते हैं। अपने मसले किसी दूसरे के साथी के साथ शेयर करने से आधा मसला हल हो जाता है। चेहरे के दाग धब्बे और झुर्रियाँ गायब करने के लिए नींबू के रस चेहरे पर लगाएं। आधे घंटे के बाद चेहरे को धो लें। सीने में बलगम हो तो पालक के साथ कलवंजी खाओ। शाम को प्याज खाने से बवासीर जैसी बीमारी घेर लेती है। उबले हुए चावलों के पानी में दूध और शहद मिलाकर रोज़ चेहरे पर लेप करें। 4 दिन बाद चेहरा 10 साल से कम नज़र आने लगेगा। घर में परिंदों का आना जाना इस घर में खुशियाँ ज़्यादा लाता है और रिज़्क भी बारिश की तरह बरसाता है। गन्ने का रस इस्तेमाल करने से यरकान की बीमारी दूर हो जाती है। दूध में जलेबी भिगोकर खाने से दिमाग की कमज़ोरी दूर होती है और जोड़ों के दर्द में भी आराम देती है। अगर आपके चेहरे पर निशान हैं, नींबू के छिलकों से चेहरे का मसाज करने से चेहरे के तमाम निशानात दूर हो जाएंगे। जो खीरा ज़्यादा खाता है, इसको सांस की बीमारी नहीं होती। जो पानी ज़्यादा पीता है, इसकी जवानी देर तक कायम रहती है। कॉटन के तकिए पर सर रखकर सोने से आपके बालों में ऑयल को जज़ब कर लेता है और इससे बाल रूखे और बेजान हो जाते हैं। बूढ़े लोगों की टांगों पर जैतून का तेल लगाने से बदन चुस्त और तवाना रहता है। 3 सांसों में पानी पीने की आदत डालो, आपकी ज़हानत में इजाफा होगा। मीठी चीज़ें खूबसूरती और सेहत के लिए जहर हैं। हल्दी का इस्तेमाल चेहरा जवान रखता है। खरबूजे के बीज खुश्क करके चबाने से याददाश्त कमज़ोर नहीं होती। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से चेहरे पर झुर्रियाँ आती हैं। अंगूठे पर तेल का मसाज करने से आंखों की बिनाई तेज़ हो जाती है। रोज़ाना 1 केला खाने से गुस्सा, बेचैनी, चिड़चिड़ापन खत्म होता है। अंगूर खाने के बाद ऊपर से पानी ना पिएं, इससे बदतरीन हैज़ा हो सकता है। खाने के दौरान ज़्यादा पानी पीने से नाखून कमज़ोर होते हैं। घर से नहूसत ख़त्म करनी है। सूरज गुरूब होने के बाद अगरबत्ती जला लें। गर्म पानी पीने से इंसान देर तक जवान रहता है। बर्फ़ वाली पानी पीने से इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। सर पर नमक वाला पानी डालने से जुएँ ख़त्म हो जाती हैं। ज़्यादा खाना ख़वातीन की याददाश्त को कमज़ोर कर देता है। अगर ख़वातीन की याददाश्त कमज़ोर है तो वो अखरोट खा लिया करें। शलजम पथरी और खांसी को दूर करता है। अपनी ज़िंदगी के 20 से 30 साल की उम्र में इतनी मेहनत ज़रूर करें कि आने वाली ज़िंदगी आराम से गुजरे।
دنیا میں سب سے زیادہ بیکٹیریا انسان کے اندر پائے جاتے ہیں۔ کچے سبز ٹماٹر اگر جلدی لال کرنے ہیں تو انہیں اخبار میں لپیٹ کر رکھنا چاہیے۔ ناشتے میں ہری سبزیوں کا استعمال کرنے سے انسان ذہنی دباؤ سے بچا رہتا ہے۔ امرود کے بعد پانی پینا بھوک کو ختم کر دیتا ہے۔ خالی پیٹ سونے سے عمر میں کمی آتی ہے۔ جس گھر میں پریشانیاں زیادہ آتی ہیں وہاں گھر میں حاملہ بکری لے آئیں۔ حضرت علی نے فرمایا، نرگس کا پھول سونگھنے سے برس، جنون اور جذام سے محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ اگر دولت مند ہونا چاہتے ہو، ایک سفید جانور جس گھر میں ہو یعنی سفید خرگوش، اس گھر میں کبھی رزق اور دولت کی کمی نہیں ہوگی۔ سونف کو دودھ میں ڈال کر پی لیا جائے تو بندہ ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ جو عورت پالک کھاتی ہے اس کا چہرہ خوبصورت نظر آتا ہے، ہمیشہ فٹ رہتی ہے، کبھی پارلر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ بند گوبھی کا استعمال موٹاپا ختم کرتا ہے۔ یہ ایک سستی سی سبزی ہے لیکن موٹاپے کے لیے فائدہ مند ہے۔ آب زمزم غور سے دیکھو، نظر تیز ہوگی۔ باوضو رہنے سے رزق اور عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ جمعے کو صدقہ کر دینے سے والدین عذاب قبر سے محفوظ رہتے ہیں۔ جس گھر میں محمد نام کا بچہ ہوگا اس گھر میں ہمیشہ خیر و برکت رہے گی۔ کھانے کے بعد برتن کو انگلی سے صاف کرنے سے رزق بڑھتا ہے۔ جو شخص ہر روز کھجور کھائے گا اس پر کبھی جادو کا اثر نہیں ہوگا۔ جو چیز یقین کامل کے ساتھ اللہ کے سپرد کی جائے وہ کبھی چوری نہیں ہوتی۔ سمندری نمک چاٹنے سے وزن کم ہوتا ہے۔ روزانہ کھیرا کھانے سے لقوہ نہیں ہوتا۔ دہی کے اندر ناریل کا تیل ڈال دو، جلدی کھٹا نہیں ہوگا۔ الٹا مت سوئیں، دل کمزور ہونے کا خدشہ ہے۔ جسم میں کہیں بھی درد ہو، ادرک کی چائے پینے سے آرام آ جاتا ہے۔ جس دن آپ 3 سے 4 کیلے کھا لیں اس روز جسم میں درد نہیں ہوگا۔ ناریل کا تازہ پانی پٹھوں کے درد میں بہترین علاج ہے۔ لہسن کھا کر سونے سے میٹھی نیند آتی ہے۔ امرود کاٹ کر سرہانے رکھ کر سو جاؤ، آپ کے قریب مچھر نہیں آئے گا۔ بادام کا تیل ناک میں ڈال کر سونے سے پیٹ اندر چلا جاتا ہے۔ بالوں میں سورج مکھی کے تیل کی مالش کرنے سے بال ساری زندگی خشک نہیں ہوں گے۔ نہار منہ نہانے کی عادت ڈالو، خالی پیٹ نہانے سے کبھی آپ پر بڑھاپا حاوی نہیں ہوگا۔ جو دن میں گناہ نہیں کرتا اسے رات کو مصلے پر کھڑے ہونے کی توفیق ملتی ہے، اور جو دن میں گناہ کرتا ہے وہ رات کو تہجد نہیں پڑھ سکتا۔ پاؤں سن ہو جائیں، درود پاک پڑھنے سے فوراً ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ والدین کی طرف دیکھنے سے نظر میں اضافہ ہوتا ہے۔ عاشوراء کے روز کھانا کھلانے سے سال بھر آپ کا رزق میں کمی نہیں آئے گی۔ بھولی ہوئی چیز کو یاد کرنے کے لیے درود شریف پڑھیں۔ عافیت کے لیے دعا مانگے، ہمیشہ پرسکون رہیں گے۔ قضائے حاجت کے وقت فلیش میں تھوکنے سے ذہن کمزور ہوتا ہے۔ وبا کے دنوں میں درود شریف پڑھنے سے وبا سے محفوظ رہتے ہیں۔ سانپ دانتوں سے ڈستا ہے اور انسان آنکھوں سے، اس لیے ہمیشہ اپنی نظروں کی حفاظت کریں۔ جو عورت پر بری نظر ڈالتا ہے علم کا نور اس سے چھین لیا جاتا ہے۔ حجاب کرنے والی خواتین کو کبھی کینسر نہیں ہوگا۔ تنگ باریک لباس پہننے والی عورت کی اولاد بھی بے حیا ہوتی ہے۔ جن کو حضرت خضر علیہ السلام کی کنیت یاد ہوگی وہ ایمان کی حالت میں مرے گا۔ جس کی جتنی شہرت ہوگی وہ اتنا ہی بے سکون رہے گا۔ عاشوراء کے دن سرما لگانے سے آنکھیں سارا سال نہیں دکھتی۔ خواتین کے درمیان چلنے یا بیٹھنے سے طبیعت میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ قبروں پر لگے کتبے پڑھنے سے ذہن کمزور ہوتا ہے۔ تیز خوشبو لگانے والی عورت ڈبل گناہ کی مستحق ہے کیونکہ اس نے مردوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا سامان پیدا کیا۔ سنت نبوی کے طریقے پر سونے والا کبھی ہارٹ اٹیک کا شکار نہیں ہوگا۔ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے انسان جلدی مقروض ہو جاتا ہے۔ جو دروازے اور دہلیز کی چوکھٹ پر بیٹھے گا 1 ہفتے کے اندر اندر مصیبت میں مبتلا ہو جائے گا۔ حضرت علی نے فرمایا، انسان برا کب بنتا ہے؟ فرمایا، جب وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنے لگے۔ جو کھانا کھا کر نہاتا ہے وہ جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ زیادہ گرم پانی سے اپنا چہرہ مت دھوئیں، اس سے چہرے کی جلد بوڑھی ہو جاتی ہے۔ کدو کا سالن زیادہ کھانے سے چہرے کی رنگت نکھرتی ہے۔ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے کیلا کھائیں۔ انڈے زیادہ استعمال کرنے سے چہرے پر جھریاں نمودار ہونے لگتی ہیں۔ بلی گھر میں بچہ دے دے تو رزق بڑھتا ہے۔ جن لوگوں کا وقت زیادہ بیٹھ کر گزرتا ہے، ورزش نہیں کرتے، محنت والا کام نہیں کرتے، ان کو فالج زیادہ ہوتا ہے۔ اسٹرابیری کا جوس پیو، یہ خون کو صاف کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے گھروں سے کوڑا کرکٹ اٹھا دیا کرو کیونکہ یہ شیطان کی خواب گاہ ہے۔
غصہ بیوقوفی سے شروع ہو کر شرمندگی پر ختم ہو جاتا ہے۔ مٹر کھانے سے جلد نرم و ملائم رہتی ہے۔ معدے کی کمزوری کے باعث بھوک کم ہو جانے سے معدہ خراب ہونے کی صورت میں تازہ سیب لے کر اس کا رس نکال لیں۔ اس میں تھوڑی سی پیسی ہوئی سیاہ مرچ، زیرہ اور نمک ملا کر پی لیں۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ کا ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔